बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तारों की ज़ुबानी चैनल में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज का दिन 16 मार्च रोज सोमवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज बुर्ज हमल। आज बुर्ज हमल वालों के लिए दिन खुद एतमादी के साथ दानिशमंदी इख्तियार करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप सिर्फ जोश में आकर फैसले नहीं करेंगे बल्कि नताइज को भी मद्देनजर रखेंगे। कामकाज के हवाले से आज आपके सामने कोई ऐसा मौका जिम्मेदारी आ सकती है जो आपकी सलाहियतों का असल इम्तिहान होगी। ऑफिस या कारोबार में आपको खुद पर काबू रखना होगा क्योंकि मामूली गुस्सा या जल्दबाजी किसी फायदे को नुकसान में बदल सकती है। अगर आप तहम्मुल से काम कर लेंगे तो कामयाबी यकीनी है। माली मामलात में आज मुहतात रहें। गैर जरूरी अखराजात उधार देना या फौरी सरमायाकारी नुकसान दे सकती है। बेहतर है कि बचत और मनसूबा बंदी को तरजीह दें। घरेलू जिंदगी में आज आपका रवैया घर के माहौल पर गहरा असर डालेगा। अगर आप नरमी और बर्दाश्त का मुजाहिरा करेंगे तो सुकून रहेगा, वरना अना के टकराव से बात बिगड़ सकती है। मोहब्बत के मामलात में आज सब्र और समझबूझ बहुत जरूरी है। शरीके हयात या महबूब की बात गौर से सुने। शादीशुदा अफराद के लिए दिन एक दूसरे को वक्त देने और एतमाद बढ़ाने का है। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी तवानाई मुनासिब रहेगी मगर ज़हनी दबाव और बेचैनी महसूस हो सकती है। इसीलिए खुद को आराम दें और गैर जरूरी तनाव से बचें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत सिर्फ आगे बढ़ने में नहीं बल्कि खुद पर काबू रखने में है, और जो शख्स सब्र के साथ कदम उठाता है अल्लाह उसे जरूर कामयाब करता है। या अल्लाह हमें सब्र, हिकमत और दुरुस्त फैसलों की तौफीक अता फरमा, हमारे दिलों को सुकून दे और हमें हर आजमाइश में सुरखरू फरमा। आमीन। टॉरस बुर्ज सौर। आज बुर्ज सौर वालों के लिए दिन इस्तिकामत, तहम्मुल और अमली फैसलों का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप जज्बात के बजाय हकीकत और फायदे को सामने रखकर कदम उठाएंगे। कामकाज के हवाले से आज आपकी मेहनत आहिस्ता आहिस्ता रंग लाने लगेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई रुका हुआ काम दोबारा रफ्तार पकड़ सकता है या किसी सीनियर की तरफ से आपकी कारकर्दगी को सराहा जा सकता है। बस जिद या हठ धर्मी से बचें और लचक दिखाएं। माली मामलात में आज इस्तेहकाम के आसार हैं मगर फिर भी गैर जरूरी अखराजात या जल्दबाजी में किए गए फैसलों से गुरेज करें। खास तौर पर किसी को उधार देना या लेन देन सोच समझ कर करें। घरेलू जिंदगी में आज सुकून और जिम्मेदारी का माहौल रहेगा। घर के किसी फर्द के साथ संजीदा मगर मस्बत गुफ्तगू से ताल्लुकात मजबूत होंगे। मोहब्बत के मामलात में आज एतमाद और वफादारी अहम किरदार अदा करेगी। अपने जज्बात का इजहार अमली अंदाज में करें। सेहत के हवाले से आज जिस्मानी थकन या गले, गर्दन और कंधों में दर्द महसूस हो सकती है। इसीलिए आराम, सादा ग़िज़ा और हल्की वर्जिश को नजरअंदाज ना करें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि सब्र और मुस्तकिल मिजाजी वो खूबियां हैं जो इंसान को बगैर शोर के कामयाबी तक पहुंचा देती हैं, और अल्लाह पर भरोसा हर रास्ता आसान कर देता है। या अल्लाह हमें साबित कदम रख हमारी मेहनत में बरकत दे और हमारे दिलों को सुकून नसीब फरमा। आमीन। जेमिनी बुर्ज जूजा। आज बुर्ज जूजा वालों के लिए दिन सोच की वजाहत, बेहतर गुफ्तगू और सही सिमत इख्तियार करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप उलझन की बजाय मामलात को साफ और सादा अंदाज में समझने की कोशिश करेंगे। कामकाज के हवाले से आज मुलाकातें, बातचीत और राब्ते बहुत अहम साबित होंगे। ऑफिस या कारोबार में कोई नई इत्तला, ईमेल या फोन कॉल आपके लिए फायदेमंद साबित हो सकती है। बस वादे करते वक्त अपनी सलाहियत और वक्त को जरूर मद्देनजर रखें। माली मामलात में आज आमदन में मौके तो मौजूद हैं मगर साथ ही गैर जरूरी खर्च या लापरवाही नुकसान का सबब बन सकती है। इसीलिए हिसाब किताब वाज़ेह रखें। घरेलू जिंदगी में आज आपकी बातों का असर ज्यादा होगा मगर नरमी और मसबत अंदाज अपनाएं तो घर का माहौल खुशगवार रहेगा। किसी पुरानी गलतफहमी को खत्म करने का भी अच्छा मौका है। मोहब्बत के मामलात में आज खुलकर बात करना जरूरी है। दिल की बात छुपाने के बजाय समझदारी से इजहार करें। सेहत के हवाले से आज ज़हनी थकन, सर दर्द या बेचैनी महसूस हो सकती है। इसीलिए स्क्रीन टाइम कम करें, पानी ज्यादा पिएं और आराम को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि साफ नीयत और वाज़ेह बात की जिंदगी के बहुत से मसाइल को आसान बना देती है और अल्लाह पर भरोसा उलझन का हल निकाल देती है। या अल्लाह हमें सही बात कहने और समझने की तौफीक अता फरमा, हमारे ज़हनों को सुकून और दिलों को इत्मीनान अता कर। आमीन।
कैंसर, बुर्ज सरतान। आज बुर्ज सरतान वालों के लिए दिन जज्बाती मजबूती, सब्र और अपने दिल की बात समझने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुफ्ती महसूस होगा क्योंकि आज आप दूसरों के जज्बात के साथ साथ अपनी अंदरूनी कैफियत को भी अहमियत देंगे। कामकाज के हवाले से आज जिम्मेदारियां कुछ ज्यादा महसूस हो सकती हैं, मगर आपकी संजीदगी और खुलूस आपको मुश्किल से निकाल लेगा। ऑफिस या कारोबार में किसी पुराने मामले का हल निकलने के इम्कानात हैं, या किसी सीनियर की रहनुमाई फायदा दे सकती है। माली मामलात में आज एहतियात जरूरी है, खासतौर पर घरेलू अखराजात से जज्बात में आकर किया गया खर्च बाद में परेशानी पैदा कर सकता है। बेहतर है कि बजट बनाकर चलें। घरेलू जिंदगी में आज आपका किरदार बहुत अहम होगा। आपकी नरमी और समझदारी घर के माहौल को पुरसकून बना सकती है। किसी करीबी रिश्ते के साथ दिल की बात करने से गलतफहमियां दूर होंगी। मोहब्बत के मामलात में आज खलूस और तहफ़्फ़ुज़ का एहसास नुमाया रहेगा। अपने जज्बात को नरमी से बयान करें। शादीशुदा अफराद के लिए दिन बाहमी ताउन और जज्बाती कुर्बत बढ़ाने वाला है। सेहत के हवाले से आज मैदे, नींद या ज़हनी दबाव से मुतल्लक मसाइल महसूस हो सकते हैं, इसलिए आराम, सादा ग़िज़ा और दुआ को तरजीह दें। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल ताकत दिल की नरमी और सब्र में है, और जब इंसान अल्लाह पर भरोसा रखता है तो दिल को वो सुकून मिलता है जो किसी और चीज़ से नहीं मिलता। या अल्लाह हमारे दिलों को सुकून अता फरमा, हमें सब्र और हौसला दे और हमारे घरों में मोहब्बत और रहमत नाज़िल फरमा। आमीन। लियो, बुर्ज असद। आज बुर्ज असद वालों के लिए दिन खुद एतमादी के साथ आजिज़ी इख्तियार करने का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप क़यादत तो करेंगे, मगर जिद और अना की बजाय समझदारी और नरमी के साथ। कामकाज के हवाले से आपके सामने कोई अहम जिम्मेदारी या फैसला आ सकता है जिसमें आपकी सलाहियतें खुलकर सामने आएंगी। ऑफिस या कारोबार में लोग आपकी बात सुनेंगे, मगर शर्त यह है कि आप दूसरों की राय को भी अहमियत दें। जल्दबाजी या गुस्सा फायदे को नुकसान में बदल सकता है। माली मामलात में आज आमदन के मौके बन सकते हैं, मगर साथ ही गैर जरूरी दिखावे या फजूल खर्ची से बचना होगा। खास तौर पर दोस्तों या तकरीबात पर खर्च सोच समझ कर करें। घरेलू जिंदगी में आज आपकी मौजूदगी घर के माहौल को मुतासर करेगी। अगर आप मोहब्बत और तवज्जो देंगे तो घर में खुशी और सुकून रहेगा। किसी पुरानी बात को अना का मसला बनाने के बजाय दरगुजर करें। मोहब्बत के मामलात में आज जज्बात मजबूत होंगे, मगर कंट्रोल जरूरी है। अपने जज्बात का इजहार खलूस से करें, ना कि हुक्म चलाने के अंदाज में। सेहत के हवाले से आज तवानाई अच्छी रहेगी, मगर दिल, ब्लड प्रेशर या जहनी दबाव का ख्याल रखें। आराम और मसला सोच फायदा देगी। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि असल लीडर वही होता है जो दिल को जीतना जानता हो, और जब इंसान आजिज़ी इख्तियार करता है तो अल्लाह उसे मजीद इज्जत अता फरमाता है। या अल्लाह हमें आजिज़ी, हिकमत और हुस्न इखलाक अता फरमा, हमारी ताकत को खैर का जरिया बना और हमें हर तकब्बुर से बचा। आमीन। विर्गो, बुर्ज सुंबला। आज बुर्ज सुंबला वालों के लिए दिन तरतीब, समझदारी और अंदरूनी इत्मीनान का पैगाम लेकर आया है। ये दिन पिछले दिनों से इसलिए मुख्तलिफ महसूस होगा क्योंकि आज आप छोटी छोटी बातों पर उलझने की बजाय असल मसले पर तवज्जो देंगे। कामकाज के हवाले से आज आपकी बारीक बीनी और मेहनत नुमाया रहेगी। ऑफिस या कारोबार में कोई रुका हुआ काम मुकम्मल हो सकता है, या किसी अहम फाइल, रिपोर्ट या मंसूबे में कामयाबी मिलने के आसार हैं। बस खुद पर हद से ज्यादा तनकीद करने से बचें, क्योंकि यही आदत आपको जहनी दबाव में मुब्तला कर सकती है। माली मामलात में आज मुहतात मगर मतवाज़न रवैया इख्तियार करें। बचत के साथ साथ जरूरी अखराजात को भी समझदारी से पूरा करें। कोई पुराना माली मसला आहिस्ता आहिस्ता हल की तरफ जा सकता है। घरेलू जिंदगी में आज आपका ताउन और जिम्मेदाराना रवैया सबके लिए सहारा बनेगा। किसी करीबी रिश्ते के साथ खुलकर बात करने से दिल का बोझ हल्का होगा और ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। मोहब्बत के मामलात में आज अमली मोहब्बत अहम रहेगी। बातों के बजाय छोटे छोटे अमल आपके जज्बात की सच्चाई साबित करेंगे। सेहत के हवाले से आज मैदा, असाब या थकन का एहसास हो सकता है, इसीलिए सादा ग़िज़ा, मुनासिब नींद और खुद को वक्त देना बहुत जरूरी है। मजमूई तौर पर आज का दिन आपको ये सबक देता है कि कामिल होने की कोशिश की बजाय मतवाज़न जिंदगी अपनाएं, क्योंकि जब इंसान खुद पर रहम करता है तो अल्लाह भी उसके लिए आसानियां पैदा फरमा देता है। या अल्लाह हमें ज़हनी सुकून अता फरमा, हमारी मेहनत को कबूल फरमा और हमें शुक्र और सब्र की तौफीक दे। आमीन। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज का दिन आपके लिए अपनी अधूरी ख्वाहिशात को पूरा करने और समाजी रिश्तों को मजबूत बनाने का दिन है।
تارے بتاتے ہیں کہ آج آپ کی شخصیت میں ایک خاص نکھار اور کشش ہوگی، جس کی وجہ سے لوگ آپ کی باتوں اور مشوروں کو اہمیت دیں گے۔ مالی لحاظ سے آج کا دن کچھ اہم فیصلے کرنے کا ہے۔ اگر آپ کوئی نئی چیز خریدنا چاہتے ہیں یا کہیں سرمایہ کاری کا سوچ رہے تھے تو آج کا دن اس کے لیے بہتر ہے، لیکن اپنی جیب کا خیال ضرور رکھیں۔ ملازمت پیشہ افراد کے لیے آج کا دن تھوڑا چیلنجنگ ہو سکتا ہے۔ دفتر میں کام کا دباؤ بڑھنے کا امکان ہے، لیکن آپ کی ذہانت اور توازن برقرار رکھنے کی صلاحیت آپ کو ان حالات سے کامیابی سے نکال لے گی۔ کاروباری حضرات کے لیے آج کسی نئے معاہدے کی پیشکش آ سکتی ہے، جو مستقبل میں فائدہ مند ثابت ہوگی۔ گھریلو زندگی کی بات کریں تو آج اپنے شریک حیات یا گھر کے کسی فرد کے ساتھ باہر گھومنے پھرنے یا ڈنر کا پروگرام بنا سکتے ہیں، جس سے آپ کی تعلقات میں نئی روح پھونک جائے گی۔ سماجی طور پر آج آپ کسی پرانے دوست سے مل سکتے ہیں، جو آپ کی کسی پرانی یاد کو تازہ کر دے گا۔ طالب علموں کے لیے آج کا دن اپنی صلاحیتوں پر بھروسہ کرنے کا ہے۔ زیادہ پریشان ہونے کی بجائے اپنی محنت پر توجہ دیں۔ صحت کے حوالے سے آج آپ کو تھکاوٹ اور پٹھوں میں کھنچاؤ محسوس ہو سکتا ہے، اسی لیے جسمانی آرام کو اہمیت دیں اور رات کو جلدی سونے کی کوشش کریں۔ آج کا دن آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ زندگی میں سکون حاصل کرنے کے لیے دوسروں کی باتوں کو نظر انداز کرنا سیکھیں۔ یا اللہ برج میزان کے تمام افراد کو ہر قسم کی ذہنی الجھنوں اور مالی تنگیوں سے نجات عطا فرما، آمین۔ اسکارپیو برج عقرب، آج کا دن آپ کے لیے اپنی اندرونی طاقت کو پہچاننے اور پرانے مسائل سے چھٹکارا پانے کا دن ہے۔ تارے بتاتے ہیں کہ آج آپ کی توجہ اپنی ذاتی معاملات اور گھر کی بہتری پر مرکوز رہے گی۔ مالی لحاظ سے آج کا دن ملا جلا ہے، جہاں ایک طرف سے اچانک رقم آنے کے امکانات ہیں، وہیں دوسری طرف کسی پرانی ادھار کی واپسی یا گھر کی مرمت پر کچھ رقم خرچ ہو سکتی ہے، اسی لیے اپنے اخراجات کو کنٹرول میں رکھیں۔ کریئر کے میدان میں آج آپ کو کچھ ایسی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے جن کا تعلق آپ کے ماضی کے کسی فیصلے سے ہو، لیکن آپ کی ہمت اور حکمت عملی ان رکاوٹوں کو عبور کرنے میں آپ کی مدد کرے گی۔ ملازمت پیشہ افراد کو آج اپنے ساتھیوں کے ساتھ کام بانٹنے کی ضرورت ہے۔ اکیلے سارا بوجھ اٹھانا آپ کو ذہنی طور پر تھکا سکتا ہے۔ کاروباری حضرات کے لیے آج کا دن مارکیٹ کی صورتحال کو سمجھنے کا ہے۔ کسی بھی بڑی ڈیل کو فائنل کرنے سے پہلے اچھی طرح تحقیق کر لیں۔ پیار اور دوستوں کے معاملے میں آج کا دن آپ سے سچائی اور مخلص پن کا تقاضا کر رہا ہے۔ اپنے پارٹنر کے ساتھ وقت گزاریں اور ان کی بات کو غور سے سنیں۔ طالب علموں کے لیے آج کا دن بہت اہم ہے۔ آپ کی محنت آپ کو اچھے نتائج کی امید دلائے گی۔ صحت کے حوالے سے آج آپ کو سینے میں جلن، تیزابیت کی شکایت ہو سکتی ہے، اس لیے مرچ مسالے والے کھانوں سے پرہیز کریں اور اپنی خوراک میں سادگی اپنائیں۔ آج کا دن آپ کو یہ سکھائے گا کہ اگر آپ نے اپنے غصے پر قابو پا لیے تو آپ ناممکن کو بھی ممکن بنا سکتے ہیں۔ یا اللہ برج عقرب کے تمام افراد کو آج کے دن ہر بری نظر اور حسد کے شر سے محفوظ رکھ، آمین۔ سیگیٹیریس برج قوس، آج کا دن آپ کے لیے کچھ نئے تجربات اور اپنی صلاحیتوں کو آزمانے کا بہترین موقع فراہم کر رہا ہے۔ سارے اشارہ کر رہے ہیں کہ آج آپ کا ذہن مستقبل کے منصوبے کی طرف بہت تیزی سے کام کرے گا اور آپ کچھ ایسے فیصلے کریں گے جو آنے والے وقت میں آپ کی مالی حالت کو بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوں گے۔ مالی لحاظ سے آج کا دن مستحکم رہے گا، لیکن خریداری کرتے وقت اپنی جیب پر نظر رکھنا ضروری ہے، کیونکہ عارضی خوشی کے لیے کیا گیا غیر ضروری خرچ بھی بعد میں پریشانی کا باعث بن سکتا ہے۔ کریئر کے میدان میں آج آپ کو اپنی ٹیم یا ساتھیوں کی طرف سے بھرپور تعاون ملے گا، اور اگر آپ کسی نئی پروجیکٹ کا آغاز کرنا چاہتے ہیں تو آج اس کی منصوبہ بندی کے لیے اچھا دن ہے۔ کاروباری حضرات کے لیے آج مارکیٹ میں کچھ نئے مواقع پیدا ہو سکتے ہیں، خاص طور پر وہ لوگ جو ٹریول یا تعلیم کے شعبے سے جڑے ہیں، انہیں کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ خاندانی زندگی میں آج کا دن پرسکون ہے۔ گھر کے بڑے کے ساتھ وقت گزارنا آپ کو ذہنی سکون دے گا اور ان کا مشورہ آپ کے کسی بڑے مسئلے کو حل کر سکتا ہے۔ طالب علموں کے لیے آج کا دن اپنی کمزوریوں پر قابو پانے کا ہے، لہٰذا پڑھائی میں سستی سے کام نہ لیں۔ صحت کے حوالے سے آج آپ کو اپنی کمر یا ٹانگوں میں تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے بھاری کام کرنے سے گریز کریں اور ہلکی چہل قدمی کو اپنی روٹین کا حصہ بنائیں۔ آج کا دن آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ کامیابی کے لیے نظم و ضبط اور مثبت سوچ کا ہونا لازمی ہے۔ یا اللہ برج قوس کے تمام افراد کے لیے آج کا دن رحمت اور خوشیوں والا بنا دے، آمین۔ کیپریکون برج جدی، آج کا دن آپ کے لیے خود احتسابی اور مستقبل کی ٹھوس منصوبہ بندی کا دن ہے۔
تارے بتاتے ہیں کہ آج آپ کے اندر نظم و ضبط کی کمی محسوس ہو سکتی ہے، لیکن اگر آپ نے اپنے وقت کو صحیح طریقے سے مینج کیا تو آپ ناممکن کام کو بھی ممکن بنا لیں گے۔ مالی لحاظ سے آج کا دن آپ کے لیے کچھ اہم تبدیلیاں لا سکتا ہے۔ اگر آپ نے کسی کو پیسہ ادھار دیا ہوا تھا تو آج اس کی واپسی کے لیے کوشش کریں، کامیابی مل سکتی ہے۔ کیریئر کے میدان میں آج آپ کو اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوانے کے لیے اضافی محنت کرنی پڑے گی۔ ہو سکتا ہے دفتر میں آپ کے کام پر تنقید ہو، لیکن اسے دل پر لینے کی بجائے اپنی اصلاح کی کوشش کریں، کیونکہ یہی تنقید آپ کی ترقی کا زینہ بنے گی۔ کاروباری حضرات کے لیے آج کا دن تھوڑا سست رہے گا، اس لیے کوئی بھی نیا تجربہ کرنے سے گریز کریں اور پرانے گاہکوں کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنائیں۔ خاندانی زندگی کی بات کریں تو آج گھر والوں کی توقعات آپ سے زیادہ ہوں گی، جس کی وجہ سے آپ تھوڑا دباؤ محسوس کر سکتی ہیں۔ طالب علموں کے لیے آج کا دن اپنی توجہ دوبارہ سے پڑھائی پر مرکوز کرنے کا ہے، کیونکہ موبائل اور دیگر غیر ضروری کام آپ کا وقت ضائع کر سکتے ہیں۔ صحت کے حوالے سے آج آپ کو گھٹنوں میں درد، دانتوں کی تکلیف کا سامنا ہو سکتا ہے، اسی لیے اپنی صحت کو نظر انداز نہ کریں اور بروقت احتیاطی تدابیر اختیار کریں۔ آج کا دن آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ صبر اور مسلسل محنت ہی وہ چابی ہے جو کامیابی کے بند دروازے کھول دیتی ہے۔ یا اللہ مجھے جدی کے تمام افراد کی زندگی میں سکون اور اطمینان پیدا فرما، آمین۔ ایکویریس، برج دلو، آج کا دن آپ کے لیے اپنی سوچ کو وسعت دینے اور کچھ نیا کرنے کا بہترین پیغام لے کر آیا ہے۔ تارے بتاتے ہیں کہ آج آپ کے اندر ایک عجیب سی بے چینی ہو سکتی ہے جو آپ کو کسی بڑی تبدیلی کی طرف مائل کرے گی۔ مالی لحاظ سے آج کا دن نہایت اہم ہے۔ اگر آپ کسی نئے کاروبار یا آن لائن کام کا آغاز کرنا چاہتے ہیں تو آج کا دن سازگار ہے، لیکن کوئی بھی مالی فیصلہ جذبات میں آ کر نہ کریں بلکہ عقل و دانش کا استعمال کریں۔ کیریئر کے میدان میں آج آپ کی تخلیقی صلاحیتیں عروج پر ہوں گی اور دفتر میں آپ کے منفرد آئیڈیاز کو سراہا جائے گا۔ ممکن ہے کہ کوئی پرانا رکا ہوا پروجیکٹ دوبارہ شروع ہو جائے۔ کاروباری افراد کے لیے آج کا دن نیٹ ورکنگ کے لیے بہترین ہے۔ نئے لوگوں سے ملاقاتیں آپ کے کام کو پھیلانے میں مددگار ثابت ہوں گی۔ خاندانی زندگی میں بات کریں تو آج آپ اپنے بہن بھائیوں یا دوستوں کے ساتھ بہت اچھا وقت گزرے گا اور کسی پرانی رنجش کے ختم ہونے کے امکانات بھی موجود ہیں۔ تاہم اجنبی لوگوں پر حد سے زیادہ بھروسہ کرنا آج آپ کو مہنگا پڑ سکتا ہے، اس لیے محتاط رہیں۔ طالب علموں کے لیے آج کا دن اپنی صلاحیتوں کو نکھارنے کا ہے، خاص طور پر تکنیکی مضامین میں آپ کی کارکردگی بہتر رہے گی۔ صحت کے حوالے سے آج آپ کو نیند کی کمی یا ذہنی تھکاوٹ محسوس ہو سکتی ہے، اسی لیے رات کو جلدی سونے کی کوشش کریں اور زیادہ سے زیادہ پانی پیئیں۔ آج کا دن آپ کو یہ پیغام دے رہا ہے کہ دنیا سے ہٹ کر سوچنا ہی آپ کی کامیابی کا اثر راز ہے۔ یا اللہ برج دلو کے تمام افراد کی زندگی میں آسانیاں پیدا فرما، آمین۔ پائسیز، برج حوت، آج کا دن آپ کے لیے سکون کی تلاش اور اپنی اندرونی دنیا پر توجہ دینے کا دن ہے۔ تارے بتاتے ہیں کہ آج آپ کا وجدان بہت مضبوط رہے گا، اسی لیے اگر آپ کا دل کسی کام کے بارے میں گواہی دے تو اس پر بھروسہ ضرور کریں۔ مالی لحاظ سے آج کا دن محتاط رہنے کا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ آپ کا دل دوسروں کی مدد کرنے کے لیے بہت زیادہ چاہے، لیکن یاد رکھے کہ اپنی چادر دیکھ کر پاؤں پھیلائیں تاکہ بعد میں آپ کو مالی تنگی کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ کیریئر کے میدان میں آج آپ تھوڑی سی سستی محسوس ہو سکتی ہے، لیکن اپنی ذمہ داریوں سے منہ نہ موڑیں۔ دفتر میں آج آپ کی نرم مزاجی لوگوں کے دل جیت لے گی اور آپ کے مخالفین بھی آپ کی شرافت کی وجہ سے خاموش رہنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ کاروباری حضرات کے لیے آج کا دن پرانے حساب کتاب صاف کرنے کا ہے۔ کسی بڑی نئی سرمایہ کاری کے لیے ابھی چند دن انتظار کرنا بہتر ہوگا۔ خاندانی زندگی کی بات کریں تو آج آپ اپنے گھر والوں کی ضرورتوں کو پورا کرنے میں مصروف رہیں گے، جس سے آپ کو دلی خوشی ملے گی۔ کسی بزرگ کی دعا آج آپ کی بڑی مشکل ٹال سکتی ہے۔ طالب علموں کے لیے آج کا دن اپنی یادداشت کو بہتر بنانے اور مشکل اسباب کو سمجھنے کے لیے بہترین ہے۔ صحت کے حوالے سے آج آپ کو نزلہ زکام یا پیروں میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے، اسی لیے ٹھنڈے پانی سے پرہیز کریں اور گرم مشروبات استعمال کریں۔ آج کا دن آپ کو یہ سکھائے گا کہ کبھی کبھی دنیا کی دوڑ سے دور ہو کر اپنے نفس کو پہچاننا ہی سب سے بڑی کامیابی ہوتی ہے۔ یا اللہ برج حوت کے تمام افراد کو اپنی رحمت کے سائے میں جگہ عطا فرما، آمین۔ ناظرین، اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں اور کامنٹ میں آمین لکھ کر اس دعا کا حصہ بنیں۔ کل دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔